वैसे तो मैंने आज तक कोई सियासी प्रोग्राम नहीं किया, ना ही कोई सियासी वीडियो बनाई है, लेकिन आज जो वीडियो बनाने लगा हूं ये कतई तौर पे सियासी नहीं है। ये आपको अपनी एक जिम्मेदारी का एहसास दिलाने के लिए है वीडियो जो है, और बहुत जरूरी है कि हम ये जान सकें कि हमने वोट जरूर देना है। और मैं हूं आपका दोस्त फरहान भाई और आप देख रहे हैं आपका अपना साथी प्रोग्राम सुबह 9। मुमकिन है आप जब ये प्रोग्राम देख रहे हो उस वक्त 8 तारीख आ चुकी हो। मुमकिन है कि आप ये प्रोग्राम जो है ये इलेक्शन के बाद देख रहे हो। मेरी ख्वाहिश है कि आप ये प्रोग्राम जो है ये इलेक्शन से पहले देख रहे हो, और मेरी बातों को जरूर सियासी वाबस्तगियों से हट के सुनिएगा, सियासी वाबस्तगियों से उनको अपने सामने ना रखिएगा, बगैर किसी सियासी वाबस्तगी के मेरी ये बात जो है इसको जरूर समझिएगा। देखिए, पहली बात ये है कि वोट कल मैं अपने कुछ दोस्तों के साथ बैठा हुआ था और वहां पे मेरे एक दोस्त ने कहा कि मैंने वोट नहीं डालना, इसलिए वोट नहीं डालना कि यार आखिर में तो धांधली हो जानी है, तो मेरे वोट डालने का जो है फर्क क्या पड़ता है। एक लम्हे के लिए मैं उसकी मायूसी पे परेशान हुआ कि धांधली या की वजह से थोड़ा सा परेशान हो रहा है और वोट नहीं डालना चाह रहा, कि इस वसवसे से घबरा के कि पता नहीं शायद इंतखाबात में धांधली हो जाए, आपने कतई तौर पे ये नहीं करना कि वोट डालने ना जाएं। वोट जरूर डालना है, क्योंकि वोट डालना हम सब के लिए बहैसियत कौम बहुत जरूरी है। अगर हम अपनी एवरेज एज ले लेना कि हमारी एवरेज एज है, वैसे तो मौत किसी वक्त भी आ सकती है, लेकिन मेडिकली से अगर हमारी एवरेज एज 80 साल है तो उस 80 साल में से 20 साल तो हम वोट डाल ही नहीं सकते, पीछे बच जाते हैं 60 साल। अगर हम बाकी अब जो पीछे 60 साल बचे हैं तो उनको देखें तो हम अपनी पूरी जिंदगी में सिर्फ 12 दफा वोट डाल सकते हैं, सिर्फ 12 दफा हम वोट डाल सकते हैं। और वोट डालना हमें अल्लाह ताला एक अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि आप, अगर अल्लाह ताला ने हमें जिंदगी दी तो अल्लाह ताला हमें एक अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं कि आप वो शख्स जाके उसको वोट डालिए जिसने आपके मुल्क का या आपकी जगह का उसने निजाम जो है अल्लाह के हुक्म से चलाना है। हम जितनी ये बातें करते हैं कारोबार की और कारोबार से मुतल्लिका तमाम तरक्की की, इसका बहुत सा दारोमदार जो है वो हमारे वोट के ऊपर है। हमने वोट जरूर डालना है, और वोट डालते वक्त ये सोच के वोट डालना है कि हमने वोट जो है अपनी तरफ से बेहतरीन क़ियादत को, बेहतरीन पैगाम को, बेहतरीन मिशन को हमने वोट देना है। तो अब आपको अल्लाह ताला ने ये एक अपॉर्चुनिटी दी कि आप जाके उस शख्स को वोट डालकर, तो वोट डालना इसलिए बहुत अहम है। देखो, हम अक्सर ये बात तो करते हैं कि जी पाकिस्तान में ये नहीं है, पाकिस्तान में वो नहीं है, पाकिस्तान में करप्शन बहुत है, पाकिस्तान में तरक्की नहीं हो रही है। हमारी अपनी क्या कंट्रीब्यूशन है कि एक जब वोट डालने की बात आती है तो हम इतना नहीं कर पा रहे कि यहाँ तक कि हमें छुट्टियां भी मिल रही हैं कि हम अपने इलाकों में वापस जा सके और अपना वोट डाल सके। बाकी बात आ जाती है वो मेरे दोस्त की कि जी धांधली हो जानी है। देखें यार, हम अपना फर्ज पूरा करें ना, हमारा फर्ज है हमने वोट डालना, बाकी आगे धांधली होती है। हम तो अपने अल्लाह ताला के आगे जवाबदेह हो सके ना कि अल्लाह मियाँ आपने हमें ये अपॉर्चुनिटी दी थी, हम गए थे और हमने जाके वोट डाला था हमारा जो था। बाकी अगर कोई धांधली करता है तो वो उसके अपने अमल का जिम्मेदार होगा ना, उसके अमल के आप तो जिम्मेदार नहीं होंगे, आपने तो अपना फर्ज पूरा किया। तो इस चीज से मत घबराएं कि कोई धांधली हो जानी है या ऐसी कोई चीज हो जानी है, अपना वोट जरूर डाल कर आए, ये बहुत ज्यादा जरूरी चीज है। वोट हमने उसको देना है या उस पार्टी को देना है जो हमें नजर आए कि वो वोट खरीद नहीं रही है। अभी ये भी बहुत कुछ सुनने में आता है कि लोग जो हैं, कुछ पार्टियां जो हैं या कुछ उम्मीदवार जो हैं वो वोट खरीद रहे होते हैं। हम ये सोच लें कि हमने अपनी पूरी ईमानदारी से हमने अपना वोट देना है। हम अक्सर ये भी करते हैं कि दोस्त अहबाब को वोट देते हैं, हम अक्सर ये भी करते हैं कि बरादरी के पीछे वोट देते हैं, हम अक्सर ये भी करते हैं कि पर्सनल वेंडटा, पर्सनल दोस्तियां, पर्सनल दुश्मनियों की वजह से किसी को वोट नहीं देते, और पर्सनल अगर दोस्ती हो तो वोट दे देते हैं।
یہ ووٹ کے ساتھ خیانت ہوگی، یہ آپ کے ووٹ کے ساتھ خیانت ہوگی، یہ پوری قوم کے ساتھ خیانت ہوگی۔ تو پھر اگر ہم ووٹ غلط دے رہے ہیں تو پھر ہم قطعی طور پہ یہ کہنے کے مجاز نہ ہوں گے کہ پاکستان میں یہ ہو گیا، پاکستان میں وہ ہو گیا، مہنگائی ہو گئی، فلاں ہو گیا۔ ووٹ دینا ہے، اپنے ووٹ کی پوری ذمہ داری لینی ہے کہ ہم جو ووٹ دے رہے ہیں وہ ایک بے مثال قیادت کو ہم ووٹ دے رہے ہیں، ایک ایماندار قیادت کو ووٹ دے رہے ہیں۔ ووٹ ضرور دیں۔ اور دیکھو یار، بات یہ ہے کہ جب ووٹ ڈالو گے تو اپنے آپ کو آپ اس سسٹم کی پروگریس کا پارٹ بناؤ گے نا۔ آپ نے آپ کی کوئی رائے نہیں ہے اس سسٹم کے اندر، تو آپ کا کیا عمل دخل ہے؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یار کرپشن بہت زیادہ ہے یا کام نہیں ہو رہے؟ آپ نے کیا کیا؟ آپ نے ایک ووٹ تک تو ڈالا نہیں۔ تو پہلی چیز جو بہت زیادہ ضروری ہے کہ آج اگر آپ کو موقع مل رہا ہے تو آپ ووٹ ضرور ڈالیں۔ اور آپ یقین جانیے، یہ جو دھاندلی کی بات ہے، میں تو یہاں پہ یہ کہتا ہوں کہ اگر کوئی ہماری امانت میں خیانت کرتا ہے، ہمارے ووٹ کے ساتھ کوئی دھاندلی کرتا ہے، تو روز محشر تو ہے نا، ہم بہت گنہگار بھی ہیں۔ کیا پتا اللہ تعالیٰ اس اتنی بڑی خیانت کرنے والے کو اتنی بڑی سزا دے روز محشر کہ اس کے سارے نیک اعمال کینسل، اس کے جتنے نیک اعمال ہیں وہ اللہ تعالیٰ ہمارے اکاؤنٹ میں ڈال دے، ہماری جتنی برائیاں اللہ تعالیٰ اس کے اکاؤنٹ میں ڈال دے۔ دیکھیں، حق تلفی ہوگی نا، اور حق تلفی کے حوالے سے حقوق العباد متاثر ہوں گے، لیکن اس کے لیے ہمارا ووٹ ڈالنا ضروری ہے تاکہ ہم اپنے اللہ تعالیٰ کے آگے کہہ تو سکیں کہ یا اللہ، ہم نے ووٹ ڈالا تھا، فلاں لوگوں نے ہمارے ووٹ سے، جس کا آپ کو پتا ہے انہوں نے ہمارے ووٹ کے ساتھ دھاندلی کی تھی، ہم وہاں مظلوم ٹھہرے، آج آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں، ہمارا بدلہ یہاں چکائیے۔ کیا پتا ان کے سارے نیک اعمال ہمارے کھاتوں میں آ جائیں اور ہماری بخشش ہو جائے اور ہمارے سارے گناہ جو ہیں ان کے کھاتوں میں چلے جائیں۔ تو ووٹ ہم نے ضرور ڈالنا ہے، نیک قیادت کو ووٹ ڈالنا ہے، اپنے پوری ایمانداری کے ساتھ ووٹ ڈالنا ہے، اور ووٹ کو قطعی طور پہ کبھی سوچنا بھی نہیں ہے ہم نے کہ ہم نے یہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں 12 موقع دیے ہیں، اس کے اندر ہم نے کبھی بھی ووٹ اپنا کسی کو بیچنا ہے۔ آپ یقین جانیے کہ جو لوگ ووٹ خریدتے ہیں، مثال لے لیجئے کہ ایک حلقے کے اندر 2 لاکھ ووٹر ہیں، اور مثال یہ لے لیجئے کہ جیسے کہ آج کل سننے میں آتا ہے کہ جی 5,000 روپے کا ووٹ خریدا جا رہا ہوتا ہے، تو مثال لے لیجئے کہ 2 لاکھ کے 2 لاکھ ووٹر بک جاتے ہیں، تو آپ کو معلوم ہے صرف 100 ملین خرچ کرے گا وہ شخص جس نے سارے ووٹ خریدے، اور اس 100 ملین کے اگینسٹ وہ کتنے فائدے لے رہا ہوگا۔ 100 ملین جو ہے ایک کچھ بھی رقم نہیں ہے۔ ایک چھوٹا سا انڈسٹریل یونٹ جب شوگر فیکٹری لگتی ہے تو وہ تقریباً 300-400 ملین کی ایک شوگر فیکٹری لگتی ہے، تو اس نے تو صرف 100 ملین خرچ کیا۔ تو ووٹ ہم نے نہیں بیچنا، پوری امانت کے ساتھ ہم نے ووٹ دینا، کیونکہ اس ووٹ کے جواب دے ہم اللہ تعالیٰ کو۔ اگر آپ کو میرا یہ پیغام پسند آیا ہو تو چینل ضرور سبسکرائب کیجئے گا، اگر بہت پسند آیا ہو تو لائک بھی کر دیجئے گا، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میرے اس پیغام کو اور لوگوں تک پہنچانا ہے تو یہ پیغام شیئر ضرور کیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ الیکشن کے دن اور الیکشن کے علاوہ ہمارے تمام دنوں میں ہماری مدد فرمائے۔